बिसुर यस्सा माने ईश्वर का बंदा, और अरबी में अब्दुल्ला माने भी अल्लाह का बंदा। यानी इनकी कल की पुराण अध्याय 2 श्लोक 11 में ये बात लिखी हुई है कि माँ का नाम सुमती और बाप का नाम बिसुयस होगा, जिसको अरबी में अब्दुल्ला कहते हैं बाप का नाम, और अरबी में आमना कहते हैं। तो सेम वही चीज है, अल्फाज का तर्जुमा संस्कृत में कर दिया है। जैसा कि कुरान की एक आयत से बात साबित होती है कि तमाम जबानों नबी आए। पहले आयत पढ़ दूं तो इसका समझना आसान होगा। कुरान कहता है वमा अरसलना मिन क़ब्लिका मिन रसूलिन इल्ला बिलिसानी क़ौमिही लियुबय्यिन लहुम, हमने हर कौम के अंदर अपने नबी को उसी कौम की लैंग्वेज में अपना पैगाम देकर भेजा ताकि आसानी से समझाया जा सके। इस आयत की रोशनी तो लिहाजा आमना और अब्दुल्ला का जो तर्जुमा संस्कृत जबान में होता था उन्हें उस जबान में उसकी पेशिनगोई की। लफ्ज अहमद भी आया हुआ है, सामवेद के अंदर आया है, अहमद पितु परिमाह धर्म तस्य जिग्रा अहम सोरी आवाजनी। मंत्र का ऋषि कह रहा है कि अहमद अपने मालिक से यानी अल्लाह से ऐसी पुरहिकमत शरीयत हासिल किया है जिससे सारा संसार प्रकाशित हो जाएगा। ये और इस किस्म की बहुत सारी चीजें हैं जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तमाम किताबों में मौजूद है। बौद्धिस्टों के यहाँ भी मौजूद है, पारसियों के यहाँ मौजूद है, यहूदियों के यहाँ मौजूद है। और चूंकि बाइबिल के बारे में तो मुझे बताने की जरूरत नहीं, जो बाइबिल के यहाँ बड़े बड़े बहरुल उलूम बैठे हुए हैं, लेकिन एक चैप्टर यूहन्ना चैप्टर 14 के अंदर लिखा हुआ है देयर आफ्टर आई विल नॉट टॉक मच विथ यू फॉर द प्रिंस ऑफ दिस वर्ल्ड, कि ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि अब मैं तुमसे बात नहीं करना चाहता, इसलिए कायनात का सरदार आने वाला है। गो कि ईसाई लोग इसकी तावीलात करते हैं, मैंने कई जगह उनसे डिस्कस किया, उसकी तावीलात किया, लेकिन आगे की और लाइनों से भी इसकी तायद होती है कि वो प्रिंस जिसकी खबर ईसा अलैहिस्सलाम ने दी वो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, दादर वतन की लिखी हुई है। वो किताबें उनको दीजिए, वो तीर की तरह काम करती हैं और बहुत सारे लोग कन्वर्ट हो जाते हैं। जैसे एक किताब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने लिखी है, इस्लाम एक स्वयं सिद्ध संपूर्ण जीवन व्यवस्था। दूसरी किताब रामाकृष्ण राव की है, इस्लाम के पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तीसरी किताब है विश्व नायक, ये नाथुराम की है। चौथी किताब डॉक्टर अंबेडकर और इस्लाम, ये शेड्यूल कास्ट की है। आरएस एक विद्यार्थी हैं, हाई कोर्ट में प्रैक्टिस करते हैं, पहले वो बौद्धिस्टों के प्रेसिडेंट थे, बहरहाल वो ईमान में दाखिल हो चुके। तो इस किस्म की बहुत सी उन्हीं लोगों की किताबें हैं, अगर वो किताबें भी अपने पास रखें, उनको आप दें तो बहुत आसानी के साथ, कम से कम अगर ईमान में नहीं दाखिल होता आदमी तो उनकी गलत फहमियां दूर हो जाती हैं। अल्लाह हमें और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलाम वालेकुम। हिंदू मत में इंसानों की तख्लीक और आखिरत के बारे में क्या कहा हुआ है, इसके बारे में जरा तफसील बताएं। हिंदू मत में इंसानों की तख्लीक के बारे में तो यही बात है जिसको हमने वाज़ेह तौर पर कहा कि वो भी इस बात पर इत्तेफाक रखते हैं कि शुरू में इस धरती पर एक ही स्त्री पुरुष आए और उसी से लोग फैले, लेकिन आखिरत के बारे में उनका एतकाद बहुत ही अजीब और गरीब है। मैं यही सोच रहा हूं कि कहां से शुरू करूं, कहां से खत्म करूं, इतना अजीब गरीब है। मुख्तलिफ ख्यालात हैं। कुछ लोग तो ये कहते हैं कि 84 लाख योनियों में भ्रमण करता है कर्मों के आधार पे, हालांकि बिल्कुल बातिल अकीदा है उनका। इसकी एक दलील दे दूं ताकि आपको समझाने में आसानी हो। ये अकीदा उनका यूं गलत है कि उनसे आप ये कहिए कि अगर कर्मों के आधार पे आदमी जन्म लेता है तो आप ये कहिए धरती पर पहले वनस्पति ने जन्म लिया या मनुष्य ने जन्म लिया। तो जानते हैं कि उनके ग्रंथों में भी लिखा हुआ है, साइंस का भी इत्तेफाक है, पहले वनस्पति ने जन्म लिया। तो उनसे कहिए इस किस कर्म के आधार पर जन्म लिया, तो जाहिर बात है लाजवाब हो जाते हैं, तो कर्म तो था ही नहीं। तो ये तो उनकी एक मनगढ़ंत बात है। इसी एतबार से कुछ लोग कहते हैं कि नहीं साहब, परलोक है और उसमें स्वर्ग और नरक भी है, लेकिन वो बहुत ही धुंधला और बहुत ही सतही अंदाज पर है, उसका कोई गहरा और मजबूत बुनियाद नहीं है, बहुत ही हल्का। और जब उनसे डीपली आप बहस कीजिए, अक्सर चूंकि मंदिरों हमारे उनसे सत्संग होता है, उसमें जो बहुत डीपली बात किया जाए तो वो भी उससे भाग निकलते हैं। तो ऐसा पता चला, जहां तक मेरी तहकीक और रीडिंग है, हो सकता है आप लोग मुझसे ज्यादा जानते हो तो हमको बता दीजिएगा कि उनके यहाँ आखिरत का सच्चा तस्वुर नहीं है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपने एक ईश्वरवाद के बारे में बताया जी, लेकिन हिंदुओं के बहुत सी किताबों में क्या इसमें कई खुदा के बारे में तस्वुर है, या और बुत परस्ती के बारे में कोई तस्वुर है क्या इसमें? एक ईश्वरवाद के बारे में तो है तस्वुर, लेकिन क्या बुत परस्ती और कई खुदाओं के बारे में तस्वुर मिलता है? जो उनका वेद है
اس وید میں تقریباً توحید کی بات ملتی ہے، کیسر بات کی بات ملتی ہے، لیکن جو ان کے پران ہیں اور جو ان کے اپنشد ہیں، چونکہ اس میں خود ان کے بڑے بڑے مفکرین کی، جیسے پنڈت جواہر لال نہرو نے ڈسکوری آف انڈیا میں ایک بات لکھی، اسے کہہ دوں تو آگے بات سمجھنا آسان ہوگا، کہ یہ کوئی مذہب ہی نہیں انہوں نے کہا، اور اس کی وجہ بھی انہوں نے بیان کی. اس کی ڈیٹیل میں جا کر اتنا کہہ دوں گا، کچھ لوگوں نے اپنی طرف سے گڑھ کر کے یہ بہت سارے خداؤں کی عبادت کو رسم دیا، اور اس میں ان کے بہت سارے مفاد چھپے ہوئے تھے. ویسے جہاں تک ویدوں کا تعلق ہے، ویدوں میں ایکیشور بات کی ہی تعلیم دی گئی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ لوگ کہتے ہیں کہ شب معراج میں ہم اچھا پکا لیں، کھا لیں، اور مطلب پڑوس میں دے لیں، جی. اور بچہ پیدا ہو تو خوشیاں منا لیں. جی. تو ایسے شادی بیاہ میں ہے چھوٹا موٹا خوشیاں منا لیں، تو یہ سب کیسے ہے، ٹھیک ہے یا کہ؟ ایک جملے میں سے سمجھ لیجیے آپ، اسلام کتابی ہے، رواجی نہیں. خوشی میں اترانا اور غمی میں ماتم کرنا یہ غیروں کا دستور ہے. میرے نبی نے حکم دیا خوشی میں اللہ کا شکر کرو، غمی میں صبر کرو. صبر کی ڈیفینیشن، صبر کی تعریف یہ ہے کہ اللہ کے امر کے مقابلے میں کوئی ناگوار چیز پیش آوے تو جم جائے، آدمی گھبرائے نہیں. بس اتنی سی بات ہے. باقی جو آپ پوچھ نہیں، اس کا قرآن حدیث میں کہیں ثبوت نہیں ملا مجھے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اسلام اور ہندو مت میں کیا کیا یکسانیت ہے؟ توحید، رسالت، قلصرات، نماز، یہ تمام چیزیں پائی جاتی ہیں، تھوڑے سے نام کے فرق ساتھ. نماز تو بہت تفصیل سے ان کی کتاب میں موجود ہے. نماز خود میری تحقیق یہ ہے کہ نماز خود سنسکرت کا الفاظ ہے. نمہ پلس اج، نم مانے جھکنے کے، اج مانے اجنما کے. اس کے تفصیل کے ساتھ نماز کا تذکرہ، رکوع سجدہ سب ان کے یہاں ہے. جی. وعلیکم السلام. میں یہ معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ بنیادی طور پر ہندوؤں میں کتنے فرقے ہیں اور کس بنیاد پر؟ ہندوؤں میں جو موٹے موٹے چند فرقے گنوا دوں گا، ان کے سارے فرقوں کو تو ان کے لوگ بھی نہیں گنوا پائیں گے، تو میری کیا اوقات ہے. گایتری سماج، آریہ سماج، سناتن دھرم، کبیر پنتھی، رادھا سوامی، یہ چند ہیں جو فیمس ہیں، ان کو میں گنوا دیا. لیکن نہ تو آج تک کوئی ہندو دھرم کی ڈیفینیشن لکھ سکتا. بڑے بڑے فلاسفر نے جب قلم اٹھائی تو رک گئے، اپنے قلم کو روک دیا. آج تک کوئی ہندو دھرم کی ڈیفینیشن تک نہیں لکھ سکا. اور کتنے گروپ ہیں، کتنے فرقے ہیں، ان کی تعداد بھی آج تک گنی نہیں جا سکی. یہ تو عجیب ایک عجیب کھچڑی ہے، اور شبدوں کے جنگل میں لوگ بھٹکے ہوئے ہیں. چند کے نام میں نے بتا دیا بس. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. I want to ask, I need to know practical solutions to unite our Hindus and Muslims in the country so that we can also go ahead and be united and not cause bomb blasts. جہاں تک عملی طور پہ بات ہے، یہ بڑے زور شور سے لوگ کہہ دیتے ہیں کہ بھائی جب تک عملی طور پہ ہم اسلام کو نہیں پیش کریں گے تب تک اتحاد نہیں پیدا ہوگا. لیکن جہاں تک میری تحقیق ہے کہ یہ خواب دیکھنا کہ مسلمان عملی طور پہ ٹھیک ہو جائیں اس کے بعد اتحاد پیدا ہوگا، ایسا غیر ممکن ہے کہ سارے مسلمان عملی طور پہ ٹھیک ہو جائیں. اس بات میں کوئی دم نہیں ہے. بلکہ یہ ہے کہ اپنے طور پہ جو لوگ دین کا درد رکھتے ہیں، انسانیت کا غم رکھتے ہیں، نبوت کی سب سے بڑی میراث انسانیت کا غم ہے. اللہ کے نبی کافروں کا غم میں اتنا روئے ہیں کہ قرآن چیخ اٹھا لعلک باخع نفسک الا یکونوا مؤمنین. اے میرے نبی، کیا ان کافروں کے ایمان نہ لانے پر روتے روتے جان دے دو گے؟ میں نے پریکٹیکل بہت سارے علاقوں میں دیکھا. بھی میں نے ڈاکٹر صاحب سے کل میں نے اپنا ایک واقعہ بتایا کہ ہنگولی شہر جہاں میرا پہنچنا ہوا تو لوگوں نے کہا مولانا ابھی رائٹ ہو سکتا ہے یا صبح رائٹ ہو سکتا ہے. میں نے کہا اسی رائٹ میں تو میرا ایک پروگرام ہونا چاہیے. لوگ چونک گئے، کہا کیسے؟ میں نے کہا مانوتا کا سندیش. اور مختصر یہ ہے کہ وہاں پر شیو سینا کے ایم پی تھے، وہ بھی آئے بیچارے، ایم ایل اے بھی آئے، اور پورا ایڈمنسٹریشن آیا، اور وہاں کے ایس پی صاحب کو بھی بولنے کا ہم نے موقع دیا. سب نے اسپیچ دیا. آخر میں نے اسپیچ دیا. شیو سینا کے ایم پی صاحب رو رہے تھے، اور پورے شہر میں ایسی محبت پھیلی کہ لوگوں نے کہا کہ ایسی محبت اس شہر میں کبھی آج تک دیکھنے میں نہیں آئی.